बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद उमर और आप सुन रहे हैं मेज़बानों की कहानी, उमर और अरसलान की ज़बानी। हम एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हो चुके हैं एक और नई नवेली सी एपिसोड लेकर इस प्रोग्राम की। उम्मीद करता हूं कि आप खैर आफियत से होंगे, अपनी ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। अगर आपको किसी किस्म की मुश्किल, तंगी या परेशानी का सामना है तो हमारी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको इन तमाम मुश्किलात से, तमाम ही परेशानियों से निजात दे और आपकी ज़िंदगी में ढेरों ढेर खुशियां भर दे। आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, चहचहाते रहें, खिलखिलाते रहें और हमारा ये प्रोग्राम सुनते रहें और बाकी दूसरों को भी सुनाते रहें। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मोहतरम इज्जत माब काबिल एहतराम अरसलान। उमर भाई, आपको भी और तमाम सामीन को अस्सलामु अलैकुम। नई सुबह वेब रेडियो पर मैं भी आ चुका हूँ उमर भाई के साथ। वैसे आपने उमर भाई ये जो किया है अभी, इसकी कोई खास वजह है, ऐसे ही कर दिया? नहीं, कोई खास वजह नहीं है। कोई लिसनर ये ना समझें कि आपने मुझे उधार पैसे लिए थे, वापस नहीं कर रहे, तो मैं ऐसा से कोशिश कर रहा हूँ कि भला कुछ तारीफें करूँ, हो सकता है वापस कर दे। ऐसी कोई बात नहीं है। वैसे मेरे जहन में भी कुछ इसी तरह की बात आई थी। बस ठंड बहुत है इसलिए आपका दिमाग ज्यादा ही चल रहा है। जी हाँ, बिल्कुल। ठंड में क्योंकि पसीना नहीं आता है इसलिए दिमाग थोड़ा सा ज्यादा ही चलता है। जी हाँ, बिल्कुल। ठंड में पसीना नहीं आता है इसलिए ऐसे वैसे ख्यालात आते हैं जहन में, या पता नहीं क्या होता है। बहरहाल अरसलान, इस ठंड में ठंडा प्रोग्राम करें। देखिए, हम तो ठंडा प्रोग्राम कर लेंगे उमर भाई, लेकिन जो हमारे लिसनर्स हैं उनको वैसे ही बहुत ठंड लग रही होगी, तो इतना ठंडा प्रोग्राम पता नहीं उनसे बर्दाश्त हो पाए या नहीं हो पाए। जी हाँ, बिल्कुल ऐसे ही है। तो फिर ऐसे करते हैं कि गर्मा गर्म बिल्कुल फड़कता हुआ गाना सुनाते हैं लिसनर्स को और उसके बाद लौट कर आते हैं और बताते हैं कि क्या टॉपिक है। तो मेरे सैया सुपरस्टार ये सॉन्ग है, इस गाने की जानिब बढ़ते हैं और लौट कर आते हैं और आपको बताते हैं कि आज कौन से मेजबान है जिनके मुतालिक हमें आपको बताना है। जी हाँ, बिल्कुल। तो एक म्यूजिकल ब्रेक की जाने चलते हैं। मैं हमेशा की तरह मेरा डायलॉग जो आप लोगों को याद हो गया होगा और आप लोगों ने शायद उस पर अमल भी करना शुरू कर दिया होगा कि जिसके भी साथ रहिए, सुनते रहिए नई सुबह वेब रेडियो। जी, तो एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको। मेजबानों की कहानी, उमर अरसलान की ज़बानी। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम, ये है आपका अपना प्लेटफॉर्म नई सुबह वेब रेडियो। मैं हूँ आपके साथ मोहम्मद अरसलान। मेरे साथ मौजूद है मेरे साथी मेजबान द डायनामिक एनर्जेटिक। जी हाँ, तो ये था जवाब शिकवा के बाद, यानी तारीफ जवाब तारीफ जो है इस वक्त जारी है। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया अरसलान। हम वेबसाइट शेयर करते हैं जिस पर लिसनर्स हमें सुन ही रहे हैं और उन्हीं को हम बता रहे हैं कि हमारी क्या वेबसाइट है। हम इसलिए बता रहे हैं ताकि वो दीगर लोगों को बता सकें। हमारी वेबसाइट है www.naisubah.org/radio। इस वेबसाइट पर जाना है और प्ले बटन तलाश करना है, उस पर क्लिक करेंगे तो हमारी नशरियात आपकी समातों से टकरा जाएगी और आप सुन सकेंगे हमें। आप दिन के 24 घंटे हमें सुन सकते हैं। मुख्तलिफ प्रोग्राम्स आपके लिए पेश किए जाते हैं और 8 से 9 लाइव प्रोग्राम पेश किया जाता है आपके लिए। आप रोजाना ही सुन सकते हैं और जुमे को आप हमें सुन सकते हैं। हमारा प्रोग्राम नशर मुकर्रर के तौर पर पेश किया जाता है हर हफ्ते की सुबह 11 से 12। वैसे हमारी नशरियात अगर उमर भाई लिसनर्स के कानों से टकराएगी तो उनके कान में कोई इंजरी वगैरह तो नहीं होगी? आपको तो आजकल इंजरी के अलावा कुछ सूझ ही नहीं रहा। जी हाँ, बिल्कुल। मुझे भी इंजरी के अलावा कुछ सूझ नहीं रहा, क्योंकि मुझे भी इंजरी हुई थी और मेरी जो महबूब तरीन फील्ड है क्रिकेट की, उसमें भी आजकल बहुत सारे खिलाड़ियों को इंजरीज हो रही हैं। और बिल्कुल आपके जो पसंदीदा प्लेयर्स हैं वो आपके गम में अपने आप को जख्मी करते फिर रहे हैं। जी हाँ, बिल्कुल। बहुत सारे प्लेयर्स ने अपने आप को जख्मी कर लिया है, जिनमें अनफॉर्चुनेटली हमारा भी एक प्लेयर शामिल है। ऐसे ही है, बिल्कुल। तो बहरहाल अरसलान, व्हाट्सएप और फेसबुक की जानिब बढ़िए। जी हाँ, बिल्कुल। आप अपना फीडबैक भी हमसे शेयर कर सकते हैं। हम कुछ अच्छा कर रहे हैं तो उसमें भी हमारी तारीफ कर दीजिए थोड़ी बहुत, और अगर हम अच्छा नहीं कर रहे, कुछ आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि हम जो है वो कुछ ना कुछ गलती कर रहे हैं, तो उसकी भी निशानदही आप भले हमारी तारीफ करिए ना करिए, लेकिन जो हमारी गलतियां हैं उसकी निशानदही जरूर कीजिए, ताकि हमें ये पता चल सके कि हम जो है वो क्या गलत कर रहे हैं और अब अपनी गलतियों से कुछ ना कुछ सीख सकें। और तारीफ करने का अगर आपका दिल चाहे, और तनकीद बराए तनकीद नहीं, तनकीद बराए इस्लाह करने का तरीका ये है कि आपके फ़ोन में एक एप्लीकेशन होगी, उसका नाम होगा व्हाट्सएप। आप जो है अपने व्हाट्सएप की एप्लीकेशन को ओपन कीजिए, वहाँ पर सर्च बार में जाइए, वहाँ जाकर हमारा व्हाट्सएप नंबर सर्च कीजिए जो है 033008600072, यानी कि 033086000072। यहाँ पर आप अपना वॉइस मैसेज भी रिकॉर्ड करा सकते हैं, अपना तहरीरी यानी टेक्स्ट मैसेज के जरिए भी जो
پیغام ہے وہ ہم تک پہنچا سکتے ہیں اور ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ www.facebook.com/نئی صبح انسٹیٹیوٹ یہ ہمارا فیس بک پیج ہے، یہاں بھی آپ اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں، اور جب بھی اپنی رائے کا اظہار کیجیے اپنا نام، اپنے شہر کا نام اور جس شو کے لیے رائے کا اظہار کر رہے ہیں وہ ضرور بتائیے، تاکہ ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ آپ کا جو فیڈ بیک ہے وہ کس کے لیے ہے۔ عمر بھائی مجھے یاد ہے، بالکل آپ کو بڑے درست طریقے سے یاد ہے، اور آپ دوبارہ سے لسنر سے یہ تلقین کر رہے ہیں کہ فیڈ بیک دیجیے، ضرور دیجیے۔ تو میرے ذہن میں تو وہی آ رہا ہے کہ بھائی جو دے اس کا بھی بھلا، جو نہ دے اس کا بھی بھلا، سب کا بھلا سب کی ہے۔ باقی ارسلان، میں مانگنے والا ہرگز نہیں ہوں۔ جی ہاں بالکل، آپ مانگنے والے ہرگز نہیں ہے، اور اس نے بہت سارے ہمارے سامعین کو یاد دلاتی ہوگی، لیکن خیر اس کی طرف جائے بغیر عمر بھائی میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں فوری طور پر ہمارا جو ٹاپک ہے اس کی جانب بڑھ جانا چاہیے۔ جس میزبان کے بارے میں ہم بات کرنے جا رہے ہیں ان کی جانب ہمیں بڑھ جانا چاہیے، ورنہ بات کہیں اور نکل جائے گی۔ جی ہاں بالکل، بات کہیں اور نکل جائے گی اور پتہ نہیں کہاں تک جائے گی، تو اس لیے بڑھتے ہیں پاکستان کی ایک بڑی ہی خوبصورت آواز کی جانب۔ یعنی اس وقت آپ ہماری آوازیں سن رہے ہیں ریڈیو کے تھرو، تو پاکستان کی جو سب سے خوبصورت آواز ہے، جن کا سب سے خوبصورت انداز ہے، جن کا لب و لہجہ کمال ہے، جو ایک ایک لفظ بہت زبردست طریقے سے ادا کرتے ہیں، اور اگر وہ کسی تحریر کو پڑھتے ہیں تو اس تحریر کا حق ادا کر دیتے ہیں۔ یعنی جس کی تحریر ہوتی ہے وہ اتنے زبردست طریقے سے اس کو نہیں پڑھ سکتا جس قدر شاندار طریقے سے وہ پڑھ دیتے ہیں۔ ان کا لب و لہجہ کمال ہے، وہ جب بولتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے ان کے منہ سے موتی جھڑ رہے ہوں۔ ایسی شخصیت کون ہے ارسلان؟ ایسی شخصیت ہیں the one and only ضیاء محی الدین صاحب۔ جی ہاں بالکل، ضیاء محی الدین صاحب پہ آج ہم ڈسکشن کریں گے، ان کے متعلق آپ تک معلومات پہنچائیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ ضیاء محی الدین آخر نام کن کا ہے اور انہوں نے کیا کیا کارہائے نمایاں سر انجام دے رکھے ہیں۔ یاد ہے یہ پاکستانی اور برطانوی سیلیبریٹی ہیں، یعنی کہ انہوں نے برطانیہ میں بھی کامیابی کے جھنڈے گاڑے، ایکٹنگ بھی کی، اور اس کے علاوہ وہاں سٹیج سے بھی منسلک رہے، فلموں میں بھی کام کیا، اور پاکستانی سینما اور ٹیلی ویژن پر بھی نمودار ہوئے۔ تو ضیاء محی الدین صاحب کے متعلق آج ہم گفتگو کرنے والے ہیں۔ جی ہاں بالکل، تو حسب معمول جس بھی میزبان کی کہانی ہم آپ کو سناتے ہیں ان کا جو شروعاتی دور ہے، یعنی جو ان کا بچپن ہے، وہ بتانا ہمارے عمر بھائی کا کام ہے۔ تو میں چاہوں گا کہ عمر بھائی ضیاء محی الدین صاحب کے پیدائش سے لے کر آگے پڑھائی لکھائی کے معاملات تک ہمیں آگاہ کریں۔ جی ہاں، تو ضیاء محی الدین صاحب کی بات کریں تو ان کی پیدائش ہوئی 20 جون 1931 کو، اور یہ برطانوی ہندوستان میں لائل پور ایک شہر ہے جو کہ مشرقی پنجاب کا حصہ ہے۔ اب اسے فیصل آباد کہتے ہیں، اور اب تو یہ برطانوی ہندوستان بھی نہیں بلکہ ہمارا پیارا پاکستان ہے۔ خیر، اگر ہم بزرگان کی بات کریں جن کا تعلق ہو فیصل آباد سے، تو وہ آج بھی اسے لائل پور کہنا زیادہ پسند کرتے ہیں، کیونکہ ان کو جو چاشنی، جو مٹھاس لائل پور میں لگتی ہے شاید فیصل آباد میں نہیں لگتی ہے۔ اس لیے آپ کسی بابا جی کو ملیں تو وہ یہی آپ کو بتاتے ہیں کہ پوت میں ہوں نہیں آ رہا، لائل پور گیا سی، بس اتھے ہی گیا سی۔ بابا جی کیا حال ہے تہاڈا؟ میں ٹھیک ہوں، اور مینوں ویگن وجی ہے؟ نہیں تانوں ویگن تے نہیں وجی بابا جی، لیکن تہاڈی عمر ہو گئی ہے تو اس لیے میں آکھیا کہ میں حال چال پوچھ لیواں۔ جی ہاں ارسلان، بس میں نے اس لیے ایک جگت آپ کو سنا دی کہ فیصل آباد جو ہے یہ کامیڈی کے حوالے سے بڑا مشہور ہے، جگت بازی کے حوالے سے کافی مشہور ہے۔ اسی وجہ سے فیصل آباد سے کامیڈینز بھی کچھ ہیں، جس میں ببو رانا ہے، حامد رنگیلا ہے، راشد کمال ہے، سجاد جانی ہے۔ یہ دور حاضر کے پنجابی کے بڑے زبردست کامیڈینز ہیں، اور بھی ہوں گے، میں نے اس ٹاپک پہ ریسرچ نہیں کر رکھی۔ یعنی امان اللہ مرحوم ایک بڑے زبردست کامیڈین تھے، تو وہ جب فیصل آباد گئے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ راستے میں کھڑے ہوئے تھے اور ان کے ساتھ کچھ اور لوگ بھی موجود تھے، ایک سواری وہاں سے گزری، تو ان کو پوچھنا تو یہ تھا کہ گاڑی میں جگہ ہے یا نہیں ہے۔ تو انہوں نے پوچھا کہ بیٹا سیٹیں ہیں گاڑی میں؟ تو آگے سے ڈرائیور کیا کہہ رہا ہے، بابا جی گڈی سیٹیں ہی ہوندیاں نے، ہور اسی دریاں وچھائیاں نے۔ جی ہاں بالکل، اور فیصل آباد کے چکتے تو کافی مشہور ہیں، لیکن اس پر ہم جو ہے وہ پھر کبھی ایک الگ سے شو کر لیں گے عمر بھائی ہمارے چپو بھائی کے ساتھ انشاءاللہ۔ پاکستان کے رنگ عمر کے سنگ یاد آ گیا ہے، چپو بھائی بھی ایک اسی طرح کے پروگرام میں موجود ہوتے تھے، ٹورزم کے حوالے سے تھا، پہلے ابھی مجھے نام نہیں یاد آیا۔ فوراً سے اپنے ٹاپک پہ آتے ہیں، ہم پتہ نہیں کہاں نکل گئے تھے۔ ضیاء محی الدین صاحب پہ بات چیت ہو رہی ہے، لائل پور فیصل آباد میں ان کی پیدائش ہوئی، اور ان کے والد کا نام خادم محی الدین ہے جو کہ ریاضی دان تھے، اس کے علاوہ ماہر موسیقی بھی تھے، اس کے علاوہ وہ لکھتے بھی تھے، مصنف تھے، ڈرامہ نگار تھے، اور اس کے علاوہ موسیقی کار بھی تھے۔ پاکستان کی پہلی فلم تیری یاد کی کہانی
یہ بھی انہوں نے لکھی ہے. اور باقی اگر ہم بات کریں ضیاء محی الدین صاحب کے بچپن کی تو بچپن ہی سے تقاریر کرتے تھے. 5ویں جماعت کے طالب علم تھے. جب ان کے اسکول میں وزیر تعلیم نے آنا تھا تب انہوں نے پہلی مرتبہ تقریر کی اور اس وقت انہوں نے ایک لفظ کہنا تھا پھر اس نے, تو انہوں نے کہا پھر اس نے, تو پھر ان کو وہ جو پھر اس لفظ تھا یعنی پھر اور اس نہیں بلکہ پھر اس نے کافی تنگ کیا پوری زندگی کہ یہ میں نے کیا تھا. بہرحال اس وقت تو ایک رٹی رٹائی تقریر تھی جو کہ ضیاء محی الدین صاحب نے کی. بعد میں آہستہ آہستہ وہ اپنے تعلیمی سفر میں آگے بڑھتے رہے اور گورنمنٹ کالج یونیورسٹی GC یعنی GCU لاہور سے انہوں نے گریجویشن کی. یہاں بھی وہ مباحثوں میں شرکت کرتے تھے, تقاریری مقابلوں میں حصہ لیتے تھے. اردو ڈیبیٹس میں تو انہیں موقع مل جاتا تھا. انگلش میں انہوں نے کافی ٹرائی کی لیکن انہیں یہاں پر موقع نہیں دیا گیا کیونکہ جو پہلے سے تقاریر کر رہے تھے انہوں نے ان کو آگے آنے کا موقع نہیں دیا. لیکن ضیاء محی الدین صاحب نے اپنی تعلیم مکمل کی. جب انہوں نے گریجویشن مکمل کر لی GCU سے تو اس کے بعد وہ اپنی مزید تعلیم حاصل کرنے کے لیے آسٹریلیا گئے. اس کے بعد وہ برطانیہ گئے اور برطانیہ میں انہوں نے RADA یعنی رائل اکیڈمی آف ڈرامک آرٹس سے تعلیم حاصل کی اور وہاں سے انہوں نے اپنی صلاحیتوں کو نکھارا. اور اس وقت کے جو چند معروف اداکار تھے, ہدایت کار تھے, ان کے ساتھ جب ضیاء محی الدین صاحب نے وقت بتایا تو وہاں سے کافی کچھ سیکھا. اسی وجہ سے RADA یعنی رائل اکیڈمی آف ڈرامک آرٹس سے انہیں گولڈ میڈل بھی ملا. اچھا, تو گولڈ میڈل بھی ضیاء محی الدین صاحب نے میرے خیال میں بہت ہی کم عمری میں حاصل کیا ہوگا عمر بھائی. جی ہاں بالکل ایسے ہی ہے. اور 1950s میں تو وہ واپس بھی آ گئے تھے, یہاں پاکستان آ گئے, یہاں ریڈیو پاکستان سے وابستہ ہو گئے, یہاں انہوں نے صداکاری کی اور اس کے علاوہ مختلف ڈراماز میں ریڈیو پاکستان کے بھی پرفارم کیا, اپنی اداکاری بھی کی. 1956 تک وہ پاکستان میں ہی رہے لیکن انہیں اپنا کوئی کیریئر زیادہ روشن نظر نہیں آ رہا تھا, زیادہ تابناک نظر نہیں آ رہا تھا. انہوں نے کہا کہ مجھے ایکٹنگ بھی آ گئی ہے, اس کے علاوہ صداکاری بھی آ گئی ہے, تو اب مجھے ڈائریکشن سیکھنی چاہیے ہے. تو اس کے لیے وہ دوبارہ سے برطانیہ چلے گئے اور وہاں جب گئے تو انہوں نے ڈائریکشن سیکھی اور اس کے بعد برطانوی تھیٹر سے منسلک ہوئے اور وہاں پر انہوں نے ایک ڈرامہ کیا جس کا نام تھا لانگ دا جرنی ٹو نائٹ. اور اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور ڈرامہ کیا جس کا نام تھا جولیس سیزر, اور اس میں انہیں بہت کامیابی ملی, بہت پسند کیا گیا. اور اس کے بعد انہوں نے کامیڈی کے میدان میں بھی اپنا قدم رکھ دیا اور ایک اور ڈرامہ تھا A Passage of India. یہ اپریل 1960 سے لے کر 3 دسمبر 1960 تک پیش کیا گیا اور اس میں 302 پرفارمنسز تھیں. اس پہ بھی ضیاء محی الدین صاحب نے اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑے اور اس کے بعد انہوں نے برطانیہ ہی میں فلمی دنیا میں اپنی انٹری ماری اور فلمی دنیا میں انہوں نے ایک فلم کی جس کا نام تھا لارنس آف عربیہ. کافی مشہور یہ فلم ہے. اس میں ضیاء محی الدین صاحب نے رول کیا تفاز کا جو کہ بہت پسند کیا گیا. اور اس کے علاوہ بھی ضیاء محی الدین بہت سی موویز میں نظر آئے اور اس کے علاوہ بہت سے ٹیلی ویژن پروگرامز میں بھی نمودار ہوئے برطانیہ میں. لیکن انہیں یہ احساس ہوا کہ وہ دیار غیر میں موجود ہیں اور یہاں اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کر رہے ہیں, کیوں نہ اپنے ملک جائیں, اپنے ملک کی خدمت کریں, اپنے ملک کے بازیوں کو محسوس کریں. اس لیے وہ پاکستان آ گئے. خوش آمدید ضیاء محی الدین صاحب کو پاکستان میں کہا گیا ہوگا 1960 کی دہائی میں. جی ہاں بالکل ایسے ہی ہے. وہ یہاں پر آئے اور یہاں پر آ کر انہوں نے سب سے پہلے تو ایک پروگرام شروع کیا جو کہ ضیاء محی الدین شو ہے اور یہ پاکستان کی تاریخ کا ٹی وی کا پہلا ٹاک شو آپ سمجھ لیجئے. اس سے پہلے بات چیت کو کوئی زیادہ انٹرٹینمنٹ نہیں سمجھا جاتا تھا, اسے کچھ تفریح کا سامان نہیں سمجھا جاتا تھا. لیکن انہوں نے یہ بتایا کہ دیکھیے یہ جو ٹاک شو ہے, یہ جو آپس کی گفتگو ہے, یہ بھی ایک بڑی زبردست تفریح ہے. یعنی اس میں طنز و مزاح بھی ہے, اس میں ڈرامائی صورتحال بھی ہے. تو وہ 5-6 گیسٹ بلا لیتے تھے اور اس کے بعد جب گفتگو کرتے تھے ضیاء محی الدین صاحب تو ایسی شاندار گفتگو کرتے تھے کہ سامنے والے کے دل میں اتر جاتی تھی ان کی یہ بات. اور اسی طرح سے انہوں نے لالی ووڈ میں موویز کرنے کا بھی فیصلہ کیا اور ایک مووی انہوں نے کی جس کا نام تھا مجرم کون تھی. لیکن چونکہ وہ ہالی ووڈ سے آ رہے تھے اور وہاں پہ بہت پروفیشنلزم تھا, یہاں کچھ پروفیشنلزم کی قلت تھی, وہ معیار نہیں تھا جو وہاں پر تھا. اس لیے ضیاء محی الدین صاحب کو زیادہ سینما بھایا نہیں اور انہوں نے اپنے آپ کو ٹیلی ویژن اور تھیٹر تک ہی محدود کر لیا. بہرحال اسٹیج میں انہوں نے پاکستان میں اردو ادب کے بہت سے فن پارے ہیں, ان کو ڈرامائی شکل دی اور پرفارم کیا اور انہیں بہت پسند کیا گیا. جی تو بالکل. اس کے علاوہ انہیں جو ہے عمر بھائی ایک جگہ پر ڈائریکٹر بھی تعینات کیا گیا تھا
جی ہاں بالکل ایسے ہی ہے ارسلان، انہیں ڈائریکٹر بھی بنا دیا گیا ان کی ان خدمات کی ہی وجہ سے، کیونکہ وہ بہت زبردست شاعری پڑھتے تھے۔ اس کے علاوہ اور بھی ان کی جو چیزیں تھیں، کیونکہ وہ بہت زبردست شاعری پڑھتے تھے اور اردو اس قدر شاندار طریقے سے بولتے تھے کہ پورے پاکستان کو یہ شوق ہو گیا کہ ضیاء محی الدین جیسی اردو بولی جائے۔ اس قدر شاندار طریقے سے وہ اردو بولتے تھے۔ جب انگلش بولنے پہ آتے تھے تو ایسی شاندار کہ وہ انگریزوں کو بھی ڈرامہ پڑھاتے تھے ان کی اپنی زبان میں، لیکن جب اردو بولتے تھے تو ایسا لگتا تھا کہ کوئی لکھنؤ سے تعلق رکھنے والی شخصیت ہے جو اردو بول رہی تھی۔ انہوں نے اردو زبان کی بہت خدمت کی اور اردو زبان کی ترویج میں بڑا اپنا ایک کردار ادا کیا، اسی لیے انہیں PIA آرٹس اکیڈمی کا ڈائریکٹر بنا دیا گیا 1973 میں، اور وہاں پر انہوں نے خدمات انجام دی اپنی۔ اچھا، ہم اگر ضیاء محی الدین صاحب کی تھوڑی سی نجی زندگی پر نظر دوڑا لیں تو انہوں نے اپنی پہلی شادی جو کی تھی وہ انہوں نے کی سرور زمانی صاحبہ سے، جن میں سے ان کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہے۔ اب ہم 1973 سے آگے بڑھ رہے ہیں، تو جب وہ PIA اکیڈمی میں ڈائریکٹر بنے تو اس وقت انہیں ایک کتھک ڈانسر تھی جن کا نام ناہید صدیقی تھا، وہ ملی اور انہوں نے ان سے بھی شادی کی، جن سے ان کا ایک بیٹا ہے جس کا نام حسین محی الدین ہے اور وہ میوزک پروڈیوسر ہیں۔ خیر، ضیاء محی الدین جب پاکستان میں موجود تھے تو انہی کے ایک اور ہم نام پاکستان کے حکمران بن گئے، اور ان کے آنے کے بعد فنون لطیفہ پر کچھ سینسرشپ ہوئی، کچھ پابندیاں لگی۔ ضیاء محی الدین صاحب کو یہ ایک آنکھ نہ بھائیں اور انہوں نے ملک چھوڑنے کا ہی فیصلہ کر دیا۔ یہ تو بہت ہی زیادہ انفارچونیٹ چیز تھی کہ ضیاء محی الدین صاحب جو ہے وہ ملک چھوڑ گئے۔ اس سے پہلے ہمارے پچھلے پروگرام میں جب انور مقصود صاحب کے بارے میں بات کر رہے تھے تو ہم نے بتایا کہ ان کو اس دور میں سب سے زیادہ کام ملا اور یہاں پر اسی کا الٹا ہوا۔ جی ہاں بالکل ایسے ہی ہے، اور ضیاء محی الدین صاحب دوبارہ سے برطانیہ چلے گئے اور وہاں پہ انہوں نے ایک پروگرام کا آغاز کیا جس کا نام تھا ہیئر اینڈ ناؤ، اور یہ پروگرام وہ کرتے رہے۔ پھر انہیں اپنے ملک کی یاد نے بہت ستایا، انہیں اپنا ملک یاد آتا تھا، اور وہ کہتے ہیں کہ اردو سے میری محبت زیادہ جو ہے وہ دیار غیر میں جا کر پڑی ہے، اور وہ یہ سوچتے تھے کہ جب ہم ایک بات کر رہے ہیں کہ اس نے یہ کیا ہے پر زور کیوں نہیں دے رہے، ہے بھی تو اتنا ہی اہم ہے جتنے باقی الفاظ ہیں، تو اس نے یہ کام کیا ہے تو ان کا ایک مخصوص انداز ہے۔ بہرحال اگر ہم ان کے انداز کی بات کریں تو وہ ایک ایک لفظ کو بہت ناپ تول کر بولتے تھے، اور ان کو پتا تھا کہ کس لفظ پر زور دینا ہے، اس کے کیا معنی ہوں گے۔ اچھا، ایک مثال لے لیجئے کہ کل میں وہاں جاؤں گا، یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے وہاں کوئی اور جاتا تھا لیکن کل میں وہاں جاؤں گا یعنی پوری بات آپ نے نہیں کی ہے لیکن آپ کو اس ایک لفظ پہ زور دینے سے پتہ چل گیا ہوگا کہ کل میں وہاں جاؤں گا۔ اچھا جی، ایک اور بات اسی جملے کو آپ دیکھیے کہ یعنی کل میں وہاں جاؤں گا، یعنی کافی عرصے سے کوشش کر رہے تھے، نہیں جا پا رہے تھے، لیکن کل اب وہ چلے جائیں گے۔ تو یہ دیکھو کہ ایک لفظ پہ زور دے رہے ہیں اور اس کے کس طرح سے معنی ہمیں مل رہے ہیں۔ آج نئی صبح ویب ریڈیو پر ہمارا شو چل رہا ہے۔ جی ہاں بالکل ایسے ہی آج ہی چل رہا ہے، یعنی کہ پہلے جو ہے وہ کسی اور کا چلتا ہے لیکن آج ہمارا چل رہا ہے۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ نے بالکل اچھی مثال دی۔ جی ہاں بالکل، اور اگر اس کے علاوہ عمر بھائی آپ ہمیں ضیاء محی الدین صاحب کے بارے میں کچھ اور بتائیے۔ جی ہاں، ایسا تھا کہ اردو بولنا چاہتے تھے اور کیا کریں، تو پھر انہوں نے اس کا جو حل ہے وہ یہ تلاش کیا کہ جو اردو ادب کے مختلف فن پارے ہیں انہوں نے اس کی تلاوت شروع کر دی، یعنی یہ اردو زبان کے پہلے قاری ہیں جنہوں نے نثر اور شاعری کی باقاعدہ تلاوت کی اور باقاعدہ یعنی پڑھنا شروع کیا، اور دنیا بھر میں انہوں نے مختلف ٹورز کیے اور دنیا بھر میں گھوم پھر کر وہ اردو کے مختلف مضامین جو ہیں وہ سناتے تھے۔ اس کے علاوہ مرزا غالب کے خطوط ہوں، یعنی اردو کے بھی بڑے اچھے وہ پڑھنے والے تھے اور انگلش کو بھی بہت زبردست طریقے سے وہ پڑھتے تھے، اور اس طرح سے انہوں نے پوری دنیا کا ٹور کیا، اور یوں وہ اردو کی خدمت بھی کرتے رہے اور پوری دنیا میں اردو زبان میں اپنا پیغام پہنچاتے رہے۔ خیر 1994 میں تیسری شادی کی ضیاء محی الدین صاحب نے، ان کی جو بیگم ہے ان کا نام عذرا ہے، ان سے ان کی ایک ہی بیٹی ہے جس کی پیدائش 2002 میں ہوئی، اور اس وقت ضیاء محی الدین صاحب کی عمر کم و بیش تھی 70 سال۔ عمر بھائی، ان کی جو بیٹی ہے ان کا نام نہیں بتایا، باقی 3 بچوں کا بتا دیا، ان سے آپ کا کوئی مسئلہ ہے کیا، کوئی دشمنی ہے؟ بھئی آپ بہت دھیان رکھتے ہو بھائی رشتہ داروں کا۔ پچھلی ایپیسوڈ میں دادا نے جان نہیں چھوڑی، اس پر آپ یہ پوچھ رہے ہیں تو عالیہ محی الدین ان کا نام ہے۔ تو خیر ارسلان، میں کہتا ہوں کہ گانا سن لیتے ہیں، کافی ڈسکشن ہو گئی۔ جی ہاں بالکل، ایک گانا سن لیتے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں ایک چیز آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں عمر بھائی کہ ضیاء محی الدین صاحب نے اپنی زندگی میں 3 شادیاں کی، تو ہم آپ سے امید رکھیں کہ آپ 4 کریں گے۔ پہلی تو ہو جائے
बस अभी तो पहली का इंतजार है। जी हाँ बिल्कुल, पहली भी हो जाएगी, लेकिन आप एक उम्मीद तो दिलाइए कि जी इंशाल्लाह मैं 4 करूंगा। बंदा पॉजिटिव वाइब्स रखता है उमर भाई। शादी ना हो गई, पाकिस्तानी टीम की विकेटें हो गई, यानी एक गिरेगी तो पीछे 2-3 आराम से और गिर जाएंगी। जी हाँ बिल्कुल, ये पाकिस्तानी टीम के साथ काफी मसला है, लेकिन ये आप दूसरी तरफ मुझे लेकर जा रहे हैं तो हम फौरन ब्रेक की तरफ चले जाते हैं। म्यूजिकल ब्रेक एक शामिल करते हैं। उमर भाई ने आप लोगों के लिए एक बड़ा शानदार किस्म का गाना जो है वो सिलेक्ट किया है, जो कि अभी थोड़ी देर में यहाँ पर चलेगा। उस गाने का कोई नाम वाम है उमर भाई? अरसलान, उसका टाइटल नाम है खसमानू खा। ये मैंने आपको नहीं कहा है, ये टाइटल है उसका। बिलाल सईद और आयमा बेग की आवाज में ये गाना है। अभी कमोबेश 1-1.5 महीना ही हुआ है इसे रिलीज हुए, तो आइए सुनते हैं खसमानू खा। जी हाँ, और उसके बाद वापस आते हैं। आप जिसके भी साथ रहिए, सुनते रहिए ना नई सुबह वेब रेडियो। जी तो वेलकम बैक लिसनर्स, आप सुन रहे थे बड़ा ही जबरदस्त सा एक गाना, और गाना सुनने के बाद हम आपकी खिदमत में दोबारा से हाजिर हैं और हमारे साथ अरसलान मौजूद हैं। अरसलान, आप भी कुछ बताइए ज़िया मोहिउद्दीन साहब के मुतल्लिक। जी हाँ बिल्कुल, ज़िया मोहिउद्दीन साहब के बारे में अगर मैं भी कुछ बताना चाहूँ उमर भाई, तो वो बहुत ही ज्यादा डिसिप्लिन वाले आदमी थे और काफी ज्यादा। अब आजकल के दौर में अगर कोई ये बात करे कि भाई टाइम के बिल्कुल पक्के हो, मैं अगर आपको 2 बजे आने का कह रहा हूँ तो उमर भाई आपने 2 बजे ही आना है, तो ये चीज होना काफी मुश्किल है, क्योंकि आजकल जो है वो लोग टाइम की इतनी कदर करते नहीं है। लेकिन ज़िया मोहिउद्दीन साहब वो थे जो अपने वक्त की काफी कदर किया करते थे। जिसको जो टाइम दिया उसके पास उस वक्त पहुंच गए, भले वो खुद पहुंचा हुआ हो या ना पहुंचा हुआ हो, उस टाइम उस जगह ज़िया मोहिउद्दीन साहब जरूर पहुंच जाते थे। और इसके अलावा अगर ज़िया मोहिउद्दीन साहब के खाने पीने की बात की जाए तो उमर भाई ज़िया मोहिउद्दीन साहब कभी भी अपनी लाइफ में बीमार नहीं हुए, अगर हुए भी तो थोड़े बहुत हुए। कभी भी उन्हें डॉक्टर्स के पास हॉस्पिटल जाने की जरूरत नहीं पड़ी और उसका राज था उनकी हेल्दी डाइट। बार बार खाने की बात कर रहे हो, मुझे तो भूख सता रही है, तो इसलिए फौरन से इस टॉपिक को क्लोज करो। मैंने तो अभी शुरू भी नहीं किया उमर भाई खाना, और आपको पहले से ही भूख लग गई है। अगर ज़िया मोहिउद्दीन साहब के बारे में हम आपको बताएं तो उनकी एक आदत थी जो कि मैं समझता हूँ हम सब में भी होनी चाहिए, कि वो सुबह तकरीबन 20 मिनट और शाम तकरीबन कमोबेश 40 मिनट जो है वो वॉक किया करते थे उमर भाई। और वॉक का भी एक टाइम होता था, उनका उठने का एक टाइम था ज़िया मोहिउद्दीन साहब का, कि सुबह 8:45 बजे वो उठा करते थे और ठीक 8:45 बजे उनका अलार्म बज जाया करता था और उन्हें उठा दिया करता था। तो उमर भाई आप भी कोई एक उठने का टाइम जो है वो अपना सेट कर लें, फिर पूरी जिंदगी उसी वक्त उठिए। जी अरसलान, रूटीन तो बनी जाती है इंसान की, और मेरी भी रूटीन है। रोजाना तकरीबन मैं सुबह 5:30 बजे उठता हूँ। नहीं तो ये रूटीन आपकी गर्मियों में कायम नहीं रह सकती ना, इस वजह से आपको ऐसा टाइम सेट करें कि वो गर्मियों और सर्दियों दोनों वक्त जो है वो सही, आप सुबह 4 बजे उठें। चलिए जी इंशाल्लाह। चल आप आगे बढ़िए जी, खाने का बताइए और इस गुफ्तगू किसी ठिकाने लगाइए। जी हाँ बिल्कुल, सुबह 8:45 बजे वो उठते थे और उसके बाद जो उमर भाई उनका नाश्ता हुआ करता था, वो शुरुआत उनके नाश्ते की उमर भाई यहाँ से हुआ करती थी कि जिस वक्त जो फल अवेलेबल है, जिस वक्त जिस फल का सीजन है उसका जूस वो पिया करते थे। जैसे अनार का अगर सीजन है तो अनार का जूस उन्हें दिया जाता था। उसके साथ उनके लिए नाश्ते में जो है वो या सेब या फिर खरबूजा, और अगर गर्मियां हैं तो तरबूज उनके लिए रखा जाता था। और उसके भी वो इतनी जो है वो एहतियात किया करते थे उमर भाई कि वो जो है वो सिर्फ 1 या 2 फांके जो है वो उस फल की लिया करते थे। उसके साथ पापे, जिन्हें हम आम जबान में कह रहे होते हैं टोस्ट, वो अवेलेबल होते थे उनके लिए नाश्ते में। उन पर कभी मक्खन लगाकर और चेंजिंग करते रहते थे, कभी मक्खन, कभी जो है वो जेली होती थी जो आजकल भी इस्तेमाल की जाती है, और एक जो है वो मोमलेट जो उनकी जोधा ने बताया कि चीज हुआ करती थी जो काफी ज्यादा तेज नमकीन हुआ करती थी, उसको बिल्कुल हल्का सा जो है वो टोस्ट पर लगाकर वो खाया करते थे और ये उनका नाश्ता हो जाया करता था। उमर भाई इनमें से आप क्या खाते? इस तरह की इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलती है? मुझे तो लग रहा है कि आप बस मुझे चढ़ाने के लिए खाने की चीजों के नाम लिए जा रहे हो। उमर भाई को भूख लग रही है, इस तरह की इन्फॉर्मेशन मुझे तो नहीं मिली कहीं से। नहीं, बस उमर भाई मिल जाया करती है इन्फॉर्मेशन। अभी आप देखें, आपकी भूख में मजीद इजाफा हम करते हैं। उमर भाई बिल्कुल जैसे ही घड़ी ने 2 बजाए उस वक्त ज़िया मोहिउद्दीन साहब का लंच तैयार होना चाहिए, ये उनकी जिंदगी का रूल होता था। आप कहीं रेडियो शो करने से पहले उनके घर मुलाजिम तो नहीं थे? नहीं, मैं बिल्कुल भी मुलाजिम नहीं था, लेकिन जब आप रिसर्च करते हैं तो आपको इस तरह की चीजें मिल जाया करती हैं, और जब आपके पास कंटेंट हो तो आप ज्यादा
बोल भी सकते हैं, वरना आपको बहुत ज़्यादा ब्रेक्स की भी ज़रूरत पड़ जाती है। बहरहाल हमें है नहीं और हमारे पास इन्फॉर्मेशन है तो हम देते रहेंगे। और इसके साथ साथ अगर मैं उमर भाई बताऊं, दोपहर 2 बजे जो उनका लंच हुआ करता था, उसमें हफ्ते में 7 दिन अगर हैं तो उन 7 दिन में उनके लिए 3 चीज़ें होती थी जो वो रोटेट कर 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 जो है वो उसका इस्तेमाल किया करते थे। जिसमें कभी बॉयल अंडे का सैंडविच हुआ करता था, उसके साथ उमर भाई हरी चटनी हुआ करती थी, और उसके साथ साथ सैलेड हुआ करता था जिसमें बस खीरा ब्रेक उसमें उसके साथ साथ उमर भाई आप सुनिए तो सही, खीरा, गाजर, बंद गोभी और सलाद पत्ता जिसे कहा जाता है, वो उनके लिए जो है वो हुआ करता था। और कभी बीमारी कभी उनको उनके है लिए, कुछ नहीं अरसलान, आपने बताया कि उनको कोई बीमारी नहीं थी, खाना इतना परहेजी। जी हाँ बिल्कुल, इसी खाने की वजह से ही उमर भाई मेरा ये ख्याल है कि उन्हें कोई बीमारी नहीं हुई। उनके साथ उमर भाई ऐसा भी नहीं है कि वो बिल्कुल परहेजी खाना खाया करते थे। अंडे वाले सैंडविच के साथ मैंने कहा जैसे 7 दिन में 3 चीजें उनके लिए हुआ करती थी, तो बाकी 2 चीजें भी तो सुनिए। उनके लिए पास्ता भी अवेलेबल होता था और उसके साथ साथ स्पैगेटी भी वो खाया करते थे दोपहर के खाने में। और फिर उसके बाद जब शाम के 5 बजते थे तो उनके लिए चाय हाजिर कर दी जाती थी। जी हाँ बिल्कुल, और चाय की तलब तो यहाँ पे महसूस हो रही है, बाकी चीजें आए ना आए चाय आनी चाहिए। जी हाँ बिल्कुल, नई सुबह की मैनेजमेंट से मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे लिए चाय का इंतजाम किया जाए। बाकी हम मांगने वाले नहीं हैं। जी बिल्कुल, मांगने वाले हम बिल्कुल भी नहीं हैं, आप अपनी तरफ से हमें पिलाइए। खैर, शाम 5 बजते ही उमर भाई, मैंने जैसे जिक्र किया डिसिप्लिन का, तो शाम 5 बजते ही चाहे ना 1 सेकंड ऊपर ना 1 सेकंड नीचे, पूरे 5 बजे जिया मोइनुद्दीन साहब चाय पिया करते थे और उसके साथ उनके लिए आता था मीठा मीठा गुलाब जामुन। बस कर दो अरसलान, ले लें ब्रेक। नहीं, अभी तो रात का खाना बाकी है। अच्छा जी हाँ अरसलान, रात के खाने की जानिब भी बढ़ते हैं। यानी आपने बताया कि वो बहुत वक्त के पाबंद थे, तो एक बार ऐसे ही हुआ कि 5 बजे उनके चाय पीने का वक्त है, एक बार उसके ऊपर चंद सेकंड्स हो गए और जब उन्होंने घड़ी की जानिब देखा तो उन्होंने कहा आज तो ताखीर हो गई। जिस पर मुलाजिम ने ये बताया कि बस कुछ सेकंड्स ही तो हुए हैं। उन्होंने कहा देखो तो सही, 15-16 सेकंड्स हो गए हैं, जब तक तुम यहाँ पर रखोगे मैं उठाऊंगा तो ये 30-35 सेकंड्स हो जाएंगे, ये तो देर हो गई, छोड़ो अब कल ही पियेंगे चाय। यानी पूरी जिंदगी उन्होंने एक मखसूस वक्त पर चाय भी पी। जी हाँ बिल्कुल, चाय पीने का भी कोई मखसूस वक्त होता है, ये जिया मोइनुद्दीन साहब ने खैर हमें सबक दिया, लेकिन इस पर मेरे जैसा बंदा तो उमर भाई कभी भी अमल नहीं कर सकता। तो उसके बाद उमर भाई अगर हम रात के खाने की जानिब आए तो रात का खाना जो है वो जिया मोइनुद्दीन साहब का काफी जो है वो जबरदस्त किस्म का हुआ करता था, जिसमें उन्हें कम से कम 3 से 4 चीजें चाहिए होती थी, जिसमें दाल, कीमा, गोश्त का सालन और उसके अलावा उमर भाई चावल भी शामिल हैं, और उसके साथ साथ उन्हें मीठा भी चाहिए होता था। कभी उमर भाई मोती चूर का लड्डू उन्हें चाहिए होता था, कभी उनके लिए रस मलाई अवेलेबल कर दी जाती थी, कभी रसगुल्ले उनको दे दिए जाते थे, और उसके साथ साथ सालन और दाल और ये सारी चीज़ें उमर भाई उनके खाने के लिए मौजूद होती थी। अब तो मुझे भी भूख लगना शुरू हो गई है। जी हाँ लिस्टर, मुझे पता है ये जानबूझ के मेरा चेज़ा ले रहे हैं, इस तरह की रिसर्च कहीं से नहीं मिलती। फौरन से बढ़ते हैं ब्रेक की जानिब, एक गाना सुनते हैं, गाने का नाम है ओ मैनू पुछना नहीं, और उसके बाद लौट कर आते हैं। और इतनी देर में मैं निमटता हूँ कौन नहीं पूछ रहा मैं आपको? भी तो खाने के लिए कोई नहीं पूछ रहा, चाय के लिए कोई नहीं पूछ रहा, बाकी मैं आपको पूछता हूँ ब्रेक में कहाँ से इन्फॉर्मेशन ली है। जी हाँ बिल्कुल, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन ऐसी है जिस पर हमारे सामईन आंख बंद कर भरोसा कर सकते हैं। ये बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन मैं लाया हूँ, ये बिल्कुल उमर भाई को भूख लगाने के लिए इन्फॉर्मेशन नहीं दी है मैंने, ये बिल्कुल करेक्ट इन्फॉर्मेशन है जिया मोइनुद्दीन साहब के खाने की। और आप भी कोशिश कीजिए कि इस पर अमल कीजिए, और उमर भाई आप भी कोशिश कीजिए कि जब भी मेरे लिए भी अगर आप ब्रेक में खाना मंगा लें अपने साथ साथ तो अच्छा हो जाएगा। बिल्कुल, जो आपने मेरे साथ सलूक किया ना, आपके लिए वाकई खाने का बंदोबस्त तो होना ही चाहिए। बहरहाल एक ब्रेक लेते हैं, लौट कर आते हैं और गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ा। जी हाँ बिल्कुल, जिसके भी साथ रहिए याद रखिए सुनते रहिए नई सुबह वेब रेडियो। जी तो एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको नई सुबह वेब रेडियो पर। मैं हूँ आपके साथ मोहम्मद अरसलान, मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद उमर। नई सुबह वेब रेडियो पर शदीद भूख से इस वक्त उमर भाई ऊ कर रहे हैं। जी हाँ, तो बिल्कुल हम ब्रेक से लौट आए हैं और वक्त का मुकाबला सख्त है, और जैसे ही मैंने घड़ी की जानिब देखा तो मुझे भूख प्यास सब कुछ भूल गया और अब किसी चीज की तलब नहीं है। फौरन से आपको बताते हैं जिया मोइनुद्दीन साहब के मतलब 2002 तक हम पहुंच गए थे। 2003 में जिया मोइनुद्दीन साहब को मिला सितारा इम्तियाज। 2004-2005 में सदर पाकिस्तान जनाब परवेज मुशर्रफ साहब ने जिया मोइनुद्दीन साहब को बुलाया और पाकिस्तान में
नेशनल एकेडमी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट के नाम से एक इदारा कायम करने के लिए उनसे गुजारिश की और 2005 से लेकर 2021 तक ज़िया मोहिउद्दीन साहब जो हैं ये नापा यानी नेशनल एकेडमी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स के डायरेक्टर रहे। बाकी अगर हम बात करें कि उनको कौन कौन से अवार्ड मिले, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि 2003 में उन्हें सितारा इम्तियाज मिला था। इसी तरह से 2012 में उन्हें सदर पाकिस्तान की जानिब से हिलाले इम्तियाज से भी नवाजा गया और इसके अलावा 2017 में यानी 29 नवंबर 2017 को उन्हें यूएई में जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है इसकी जानिब से लाइफ टाइम अचीवमेंट का अवार्ड भी दिया गया, जो कि यूएई में जो पाकिस्तानी सफीर तैनात थे उनकी जानिब से दिया गया। जी हाँ बिल्कुल, मेरे ख्याल में उमर भाई की भूख दोबारा खत्म हो चुकी है, तो मैं भूख को प्रोग्राम के बाद दोबारा बहाल करूंगा ताकि वो खुद भी खा सके और मुझे भी खाना खिला सके। जी हम बिल्कुल आगे बढ़ते हैं और फिलहाल तो मुझे कंटेंट की फिक्र है और हम आपको ये भी बताते चलें कि ज़िया मोहिउद्दीन साहब की सोच किस तरह से थी और चीज़ों को कितनी बारीकी से देखते थे। यानी हम तो यहाँ आपको बता देते हैं कि भाई फलां मेज़बान और फलां मेज़बान, लेकिन वो इस बात को कुछ मायूब समझते थे कि ये क्या हुआ, कंपेयर या एंकर या होस्ट या मेज़बान, जरा क्लैरिटी होनी चाहिए। यानी उनके नज़दीक जो क्विज का प्रोग्राम होता है जिसपे सवाल जवाब हो रहे होते हैं, उसको जो होस्ट कर रहा होता है, उसका जो एंकर होता है हमारे नज़दीक, उसका जो मेज़बान होता है, वो ऐसा कुछ नहीं होता, वो क्विज मास्टर होता है। यानी मिसाल के लिए अगर मैं आपको समझाऊं तो जो शान इल्म का एक प्रोग्राम है जिसमें वसीम बादामी हमारे नज़दीक तो वो उसको होस्ट ही कर रहे हैं, लेकिन वो क्विज मास्टर होते हैं। इसी तरह से अगर हम मजीद आगे बढ़ें तो ऐसे प्रोग्राम्स पे जिसमें दो किस्म के नुक्ता नज़र एक ही चीज़ के मुतालिक रखे जा रहे होते हैं और उसमें एक बंदे की सोच कुछ और है, दूसरी कुछ और है। जैसे यहाँ पर अभी साकिब और आकाश एक प्रोग्राम पेश करते हैं जिसका नाम बैटल ऑफ द बेस्ट है, यानी इसी तरह का एक प्रोग्राम कि जिसमें आप मिसाल के तौर पे समझ लीजिए कि बिरयानी में आलू होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। यानी इस तरह के टॉपिक्स खैर उस शो में नहीं होते, ये मैंने वैसे मिसाल के तौर पे आपको समझा दिया कि यानी मेरे और अरसलान के दरमियान बहस व मुबाहिसा हो रहा है। मैं हूँ कि आलू भी हो जाना चाहिए बिरयानी में, लेकिन अरसलान कहते हैं कि भाई नहीं, चिकन ही ठीक है, आलू डालकर बिरयानी का सत्यानाश क्यों करना है। अगर हम बात कर रहे हैं तो हमारे दरमियान जो एक तीसरा शख्स मौजूद है जो इस प्रोग्राम को होस्ट कर रहा होगा, उसे मॉडरेटर कहेंगे। तो ये इस तरह की वो इस्तिलाहात इस्तेमाल करते थे। इंटरव्यू जो करते हैं उमर भाई, उन्हें क्या कहेंगे और हमारे जैसों को क्या कहेंगे? या हमारे जैसों को क्या कहेंगे, और इंटरव्यू करने वाले भी तो हम बने ना। जैसे हमने सुहेल भाई का इंटरव्यू किया, अरीब भाई का इंटरव्यू किया, तो उसमें ये है कि जो इंटरव्यू करता है उसे इंटरव्यूअर कहते हैं। अच्छा अरसलान, इंटरव्यू के मुतालिक उन्होंने एक और बड़ी मजे की चीज बताई कि इंटरव्यू में जो आपका मेहमान होता है उसे ज्यादा से ज्यादा वक्त दीजिए। जैसे अरसलान मिसाल के तौर पर मैं आपका इंटरव्यू कर रहा हूँ तो मैं आकर कहूँ कि जी हाँ अरसलान हमारे साथ मौजूद है। अरसलान, आपने अपने कैरियर का आगाज नई सुबह वेब रेडियो से किया, पहले आपने गेम ऑन है के प्रोग्राम किए और वहां पर आपने काफी कामयाबी समेटी, उसके बाद आपने मेजबानों की कहानी प्रोग्राम किया और ये भी आपका बड़ा शानदार तजर्बा रहा। यकीनन आपने नई सुबह वेब रेडियो से काफी कुछ सीखा होगा, क्या ऐसा ही है? जी हाँ बिल्कुल। तो जी बिल्कुल यही मैं आपको बताना चाह रहा था कि वो ये कहते हैं कि मेहमान को ज्यादा से ज्यादा वक्त दीजिए। ऐसा नहीं है कि हमारे जो बाज एंकर्स हैं या बाज शो होस्ट करने वाले वो अपनी खुद नुमाई ज्यादा कर रहे होते हैं और अपनी धाक पिटाने की कोशिश कर रहे होते हैं मेहमान पे, उनके नजदीक ये एक मायूब हरकत है। और इसके अलावा अरसलान ने पूछा कि हम जैसों को क्या कहते हैं जो हम कर रहे हैं। यानी अगर कोई बात कर रहा है साइंसी इंकशाफात पे या जो तिबी तजर्बात है उन पे, वैसे इससे तो मुझे हमारा एक और प्रोग्राम नई सुबह वेब रेडियो पे जो कि पेश किया जाता है मुस्लिम साइंटिस्ट, वो याद आ गया। वो प्रोग्राम हो या जिस तरह से खाने की मुख्तलिफ तरकीबात बताई जा रही होती हैं, इस तरह का कोई प्रोग्राम हो जैसे कि जायके का सफर है, या मईशत और माशरत पर बातचीत हो रही हो, या फिर किसी और चीज़ के मुतालिक यानी कि शोबिस के मुतालिक हो, तो ऐसे प्रोग्राम जो पेश करते हैं हम तो उन्हें आरजेस कह देते हैं। आरजेस भी ठीक है, लेकिन ज़िया मोहिउद्दीन साहब जो डिक्शनरी है उसमें ऐसे लोगों को प्रेजेंटर्स कहा जाता है। जी हाँ बिल्कुल, ऐसे लोगों को प्रेजेंटर्स कहा जाता है। और उमर भाई अब मेरी भूख में इजाफा हो रहा है। चलिए अरसलान, प्रोग्राम का वक्त भी बस अपने अख्ताम को पहुंच ही रहा है और उसके बाद आप यकीनन कुछ ना कुछ ऑर्डर करने वाले हैं, क्योंकि आपने खाने की इतनी बातें की हैं, अब खाना भी तो आपकी तरफ से होना चाहिए। भूख आपको पहले लग रही थी, खाना मेरी तरफ से होना चाहिए। आप लगवाने वालों में से हैं, बस मुझे तो जरा सी भूख थी लेकिन आपने उसे उरूज तक पहुंचाया। जी हाँ बिल्कुल, मैंने खाने का जिक्र करके इस भूख को उरूज तक तो पहुंचाया है, तो जाहिर सी बात है चले हम आधा आधा कर
جی ہاں بالکل ایسے ہی ہے، کھانا آدھا آدھا کریں نہ کریں لیکن اس کا بل آدھا آدھا ضرور کر لیں گے، کھانا بھوک کے حساب سے کھا لیں گے۔ پہلے آگے بڑھتے ہیں فورن سے اور آپ کو بتاتے ہیں کہ ضیاء محی الدین صاحب جو ہیں یہ بہت زبردست اردو پڑھتے تھے، جیسے آپ کو بتایا، یعنی کہ جو پڑھتے تھے جو بولتے تھے وہ تو کمال تھا ہی، ان کا جو تلفظ ہے جو لب و لہجہ ہے، یعنی ان کو پاکستانی ٹیلی ویژن پہ جو تلفظ استعمال ہوتا ہے اس پہ کافی اعتراض رہتا تھا، یعنی تلفظ سے دیکھیے کہ چیزیں کس حد تک بگڑ جاتی۔ انہوں نے مثال دی کہ ملک، ملک اور ملک یعنی ایک ہی لفظ ہے لیکن تلفظ سے دیکھیے کہ کیا بن گیا۔ یعنی ضیاء محی الدین صاحب کی خاموشی بھی معنی رکھتی تھی، یعنی وہ سمجھتے تھے کہ کس وقت خاموش ہونے سے ان کی بات جو ہے وہ زیادہ معنی خیز ہو سکتی ہے۔ خیر جتنی باتیں کی جائیں ضیاء محی الدین صاحب پہ اتنی ہی کم ہیں، لیکن ہمارے پاس وقت اس سے بھی کم ہے۔ تو ضیاء محی الدین صاحب کا انتقال ہوا 13 فروری 2023 کو اور ان کا نماز جنازہ ادا کیا گیا ظہر کی نماز کے بعد امام بارگاہ یثرب میں، اور یہ فیز 4 تھا ڈیفنس کراچی کا، یہاں پر ان کا نماز جنازہ ادا کیا گیا۔ اور یوں ضیاء محی الدین اپنی بہت سی یادیں چھوڑ کر خالق حقیقی سے جا ملے۔ جی ہاں بالکل، تو یہ شو تھا پاکستان کے ایک بہت ہی شاندار میزبان، ڈائریکٹر، پروڈیوسر اور پتہ نہیں کیا کیا ضیاء محی الدین صاحب کے بارے میں ان کی مکمل زندگی کا احوال ہم نے آپ سب کو بتانے کی کوشش کی۔ میں یہ امید کرتا ہوں کہ یہ شو آپ کو ہمیشہ کی طرح پسند آیا ہوگا اور اس کے بارے میں آپ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں گے۔ مجھے محمد ارسلان کو نئی صبح ویب ریڈیو سے دیجیے اجازت، میری جانب سے اللہ حافظ۔ جی ہاں، تو ارسلان تو اجازت لے کر اور جانے کی تیاری پکڑ چکے ہیں، اور اس کے علاوہ مجھے بھی آپ اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویک، ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک آپ اپنا اور اپنے پاس بسنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے اور نئی صبح ویب ریڈیو کو ضرور یاد رکھیے گا۔ جاتے جاتے بس یہی کہوں گا، ایک نصیحت کی بات کرتا ہوں، دل میں یہ ڈال رکھیے گا، سب اپنا خیال رکھتے ہیں، آپ دوسروں کا خیال رکھیے گا۔ مجھے بھی اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اینڈ پاکستان زندہ باد۔ زندہ باد۔